बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। 3 अक्टूबर 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें और सऊदी अरब के हालात पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल है आपके लिए सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरों का ज़रिया। तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गैर कानूनी तौर पर ज़ाती कारोबार करने वाले गैर मुल्कियों को फिर से वार्निंग। सऊदी महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट जवाज़ात की जानब से सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों को वार्निंग दी गई है कि गैर कानूनी कारोबार करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी चाराजोई की जाएगी। सऊदी खबरसा एजेंसी SPN ने जवाज़ात की जानब से जारी इंतबाह के हवाले से मज़ीद बताया कि सऊदी अरब में मुकीम ऐसे गैर मुल्की जो गैर कानूनी तौर पर अपना ज़ाती काम करते हैं कानूनी तौर पर जुर्म है। बयान में कहा गया ऐसा साबित होने पर उन्हें 50,000 रियाल जुर्माना और 6 माह कैद के बाद मुल्क बदर कर दिया जाएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानब से इस हवाले से ट्विटर पर भी इंतबाही पैगामात और मुख्तलिफ ज़ुबानों में जारी किए गए हैं ताकि वो लोग जो सऊदियों के नाम से ज़ाती काम करते हैं वो इस नौयत की सरगर्मियों से बाज आ जाएं। वाज़ेह है सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए कानूनी तौर पर ज़ाती बिजनेस करना मना है। वो गैर मुल्की जो सऊदी अरब में तजारत करने के ख्वाह हैं उनके लिए बाकायदा सरमायाकारी का लाइसेंस होता है। 10 ट्रैफिक खिलाफ वर्जियाँ हैं जिनका जुर्माना 2,000 रियाल तक। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि 10 ट्रैफिक खिलाफ वर्जियाँ ऐसी हैं जिनका जुर्माना 1,000 से 2,000 रियाल तक है। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर बयान में बताया कि 10 खिलाफ वर्जियाँ ऐसी हैं जिन पर कम अज़ कम जुर्माना 1,000 और ज़्यादा से ज़्यादा 2,000 रियाल है। उन खिलाफ वर्जियों के हवाले से बताया गया इनमें ममनुआ औकात में ट्रकों और हैवी व्हीकल्स की शहरों में आमदोरफ्त, ड्राइविंग लाइसेंस से मुताबिकत ना रखने वाली गाड़ी चलाना, व्हीकल रजिस्ट्रेशन के तहत मुकर्रर हद से ज़्यादा सवारियाँ बिठाना, ड्राइवर या गाड़ी से मुतल्लिक़ा दस्तावेज़ात तलब करने पर ना दिखाना, फ्रंट नंबर प्लेट के बगैर गाड़ी चलाना और इसके अलावा धुंधले हरूफ और नंबरों वाली नंबर प्लेट के साथ गाड़ी चलाना, मोटरसाइकिल चलाते वक्त हेलमेट ना इस्तेमाल करना, गाड़ी के इस्तेमाल के दायरे में तरमीम की कार्रवाई ना कराना, ड्राइविंग लाइसेंस हासिल किए बगैर या ड्राइविंग लाइसेंस ज़ब्त होने की सूरत में गाड़ी चलाना, गाड़ी की ढांचे या बॉडी में कोई भी ऐसी तब्दीली जिससे उसके नकूश तब्दील हो रहे हों या उसकी असल सेटिंग तब्दील हो जाए। मस्जिद नबी में अरबी से नावाकिफ़ अफराद के लिए तर्जुमे की सहूलत। मस्जिद नबी की इंतज़ामिया ने ज़ायरीन और नमाज के लिए आने वालों के लिए एक और सहूलत का इजाफा कर दिया। इंतज़ामिया 24 घंटे ज़ायरीन और नमाजियों को मतलूबा सहूलतों की फराहमी के लिए कोशां है। सबक वेबसाइट के मुताबिक ज़ायरीन और नमाजियों को अपनी ज़ुबानों में मालूमात जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से मुहैया की जा रही हैं। इसका एक फ़ायदा ये भी है कि हर शख्स अपनी ज़ुबान में मालूमात सुन लेता है और बराबर में बैठे हुए किसी दूसरे ज़ायर को उससे कोई उलझन या तकलीफ़ भी नहीं होती। रेस्टोरेंट, कॉफ़ी शॉप, बकालों और मॉल्स में सऊदीज़ेशन के लिए दी गई मोहलत ख़त्म हो गई। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा कि होटलों, कॉफ़ी शॉप्स, बकालों और मॉल्स में सऊदीज़ेशन की मुकर्रर डेडलाइन ख़त्म हो गई है। अखबार 24 ने वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानब से जारी बयान के हवाले से बताया कि वज़ारत अफरादी क़ुव्वत सऊदी अरब में सऊदीज़ेशन के अमल को तेज़ करने और सऊदियों को जॉब देने के ज़्यादा से ज़्यादा मौके फ़राहम करने के लिए मुख्तलिफ़ शोबों में गैर मुल्की कारकुनों की जगह सऊदियों के तकर्रुर को लाज़मी किया है। वज़ारत की जानब से 2 अक्टूबर 2021 तक रेस्टोरेंट, कॉफ़ी शॉप, बकालों और मरकज़ी मार्केटों में महिलावार सऊदी कारकुनों के तकर्रुर के लिए दी जाने वाली पहली मोहलत ख़त्म हो चुकी है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानब से सऊदीज़ेशन की मतलूबा शरह को मुख्तलिफ़ कैटेगरी में तकसीम किया गया है, जिसके मुताबिक रेस्टोरेंट, कैटरिंग सर्विस, फास्ट फूड की दुकानें और फ्रेश जूस सेंटर शामिल हैं। इनमें कम अज़ कम सऊदीज़ेशन की शरह 20% है। इस शोबे के शॉपिंग मॉल्स के अंदर होने की सूरत में उनके लिए सऊदीज़ेशन की शरह 40% रखी गई है। सऊदीज़ेशन का मुकर्रर तनासब इस सूरत में नाफिज होगा अगर इन शोबों में एक शिफ्ट में काम करने वाले कारकुनों की तादाद 4 या उससे ज़्यादा हो। कॉफ़ी शॉप्स और आइसक्रीम की दुकानों के लिए दुकानें आम होने की सूरत में 30% सऊदीज़ेशन होगी, जबकि मॉल्स में ये दुकानें होने पर 50% के हिसाब से सऊदीज़ेशन होगी। फूड ट्रक जिनमें आइसक्रीम और मशरूबात फ़रोख्त करने वाले शामिल हैं उनके लिए 100% सऊदीज़ेशन लाजमी है। वज़ारत ने मज़ीद कहा सऊदीज़ेशन से मुस्तस्ना शोबे कैफेटेरिया, फैक्ट्रियों, हस्पतालों, स्कूल कैंटीन, रहायशी होटलों और फर्निश्ड अपार्टमेंट्स की कैंटीन होंगे। सऊदीज़ेशन के कानून से मुस्तस्ना शोबों के हवाले से वज़ारत का कहना है कि सफाई के कारकुन, लोडिंग और अनलोडिंग के शोबे शामिल हैं, ताहम उनके लिए लाजमी है कि एक शिफ्ट में काम करने वालों की तादाद 20% से ज़ायद ना हो, जबकि कारकुनों को एक जैसा यूनिफॉर्म फ्राहम किया जाएगा जिस पर कारकुनों की पेशा जो जली है वो हरफों में लिखी जाएगी।
مرکزی مارکیٹوں اور بقالوں کے حوالے سے سعودی ایڈیشن کے بارے میں کہنا تھا کہ ایسی دکانیں جن کا رقبہ 300 مربع میٹر ہے اور ایسے سپر سٹور یا سپر مارکیٹ 500 مربع میٹر پر ہوں گے، ان کے لیے سعودی ایڈیشن بھی مرحلہ وار مقرر کی گئی ہے۔ ریاض کے انڈین سفارت خانے میں اپنی نوعیت کی منفرد فلم کا پہلا پریمیئر۔ انڈین غیر ملکی وطن کی جانب سے جو سعودی عرب میں فلمائی جانے والی پہلی فلم ستی کا ریاض کے انڈین سفارت خانے میں پریمیئر ہوا۔ پریمیئر میں انڈین سفیر اوصاف سعید، سفارت خانے کے حکام، ربیہ النصر گروپ کے احمد الربیہ، فلم کی کاسٹ، عملے کے ارکان اور محدود شائقین نے شرکت کی۔ احمد الربیہ جو ایک فنکار ہیں، انہوں نے امریکہ میں سینما پروڈکشن کی تعلیم حاصل کی۔ انڈین سفیر اوصاف سعید نے بعد میں خطاب کرتے ہوئے فلم کی تعریف کی اور ٹیم کو جو شاندار کام پر سراہا۔ انہوں نے انڈین تارکین وطن پر زور دیا کہ وہ فلمی منصوبوں پر سعودی عرب کے ساتھ تخلیقی تعاون کریں۔ انہوں نے کہا، بالی ووڈ بیرون ملک انڈیا کا سب سے بڑا برانڈ ایمبیسیڈر ہے اور ہم دونوں ممالک کے درمیان تخلیقی تعاون کے منتظر ہیں۔ چھٹی پر آ کر واپس نہ جانے والے کیا کریں؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پابندیوں کے بعد حالات معمول پر آ چکے ہیں۔ اسی تناظر میں جو فلائٹس ہیں اس کی بحالی بھی جاری ہے۔ موجودہ صورتحال کے حوالے سے سامعین انفو ٹی وی کے مزید سوالات موصول ہوئے ہیں۔ محمد عدلان کا سوال ہے کہ سائیخاس کے ویزے پر ہوں، ہوٹل میں کام کرنا چاہتا ہوں، کیا میرا اقامہ سائیخاس سے ہوٹل کے ملازم کے پیشے پر تبدیل ہو جائے گا؟ گھریلو ڈرائیور یا گھریلو ملازمین کے اقاموں کے لیے مقررہ لیبر فیس عائد نہیں ہوتی جو دیگر پروفیشن کے لیے ہیں، اس لیے گھریلو ملازمین کا اقامہ کی تجدید کی فیس بھی کم ہوتی ہے۔ گھریلو ملازمین کے اقاموں کی تجدید ڈائریکٹ جوازات سے ہوتی ہے، اس میں لیبر آفس کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ دیگر پیشوں کے لیے جن میں لیبر آفس کی مداخلت ہوتی ہے ان کے معاملات ڈیفرنٹ ہوتے ہیں۔ آپ کا ویزا گھریلو ڈرائیور یعنی سائیخاس کا ہے جو دوسرے پیشے سے تبدیل ہونا ممکن نہیں۔ اس حوالے سے عارضی طور پر پہلے مہلت دی گئی تھی کہ وہ غیر ملکی جن کے اقامے مناسبت نہیں رکھتے وہ اس کو چینج کروا دیں۔ وہ مہلت وہ پہلے ہی ختم ہو چکی ہے، تو آپ کو یہ سہولت وہ تب دی گئی تھی کہ وہ اپنے پیشے وہ اپ گریڈ کروا سکیں۔ اب اس حوالے سے کوئی قانون نہیں کہ جس میں آپ سائیخاس کا پیشہ تبدیل کرا کر اسے کمپنی کے نام پر تبدیل کرا سکیں۔ کاشف ارل نے سوال کیا ہے، سعودی عرب سے چھٹی پر آنے کے بعد واپس نہ جانے والوں پر کتنے عرصے کے لیے پابندی ہے؟ میں 2 سال پہلے سعودی عرب سے آیا تھا، اب واپس کب جا سکتا ہوں؟ قانون کے مطابق وہ لوگ جو چھٹی پر جانے کے بعد واپس نہیں آتے وہ قانون شکنی کے مرتکب ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں پر 3 سال کی پابندی ہوتی ہے۔ اگر وہ چاہیں تو دوبارہ پرانے کفیل کے ویزے پر واپس آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 3 سال کے بعد کسی دوسری اگر کمپنی کے ویزے پر آنا چاہیں تو وہ اس پر آ سکتے ہیں۔ ممنوعہ مدت کے دوران 3 سال کے دوران وہ GCC کنٹریز کے اندر کہیں بھی ٹریول نہیں کر سکتے۔ گاڑیوں کے پرزے بیرون ملک سمگل کرنے والے گروہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی عرب میں ریاض ریجن کے ترجمان میجر خالد القریدس نے بتایا کہ تفتیشی ٹیم نے 14 رکنی گروہ کو گرفتار کیا ہے جو پرانی گاڑیوں سے پارٹس اور قیمتی اشیاء چرا کر انہیں بیرون ملک سمگل کرتے تھے۔ عربی روزنامہ الوطن نے ریجنل پولیس ترجمان کے حوالے سے بتایا کہ گروہ میں 1 سعودی، 5 یمنی، 4 اردنی، 3 شامی اور 1 سوڈانی باشندہ شامل ہیں۔ ملزمان نے گاڑیوں سے 101 چوری کی وارداتیں کی اور پارٹس نکال کر انہیں بیرون ملک بھیجا۔ تیسری سعودی انٹرنیشنل باز اور شکار نمائش کا آغاز۔ سعودی عرب میں تیسری انٹرنیشنل سعودی باز اور شکار نمائش کا آغاز جمعے کو ریاض کے وہ شمال میں واقع ملہم میں ہوا۔ سعودی خبر سے ایجنسی SPA کے مطابق یہ 10 دن تک جاری رہے گا۔ اس نمائش کا مقصد سعودی عرب کے ثقافتی ورثے اور قومی شناخت کو آئندہ نسلوں سے متعارف کروانا ہے اور سعودی عرب میں فالکنری، ہتھیاروں اور شرکار کے بھرپور بیرونی تجربے کو بھی فروغ دینا ہے۔ تیسری بیوی شوہر کی عیادت کے لیے ہسپتال پہنچی اور پھر سعودی عرب میں نکاح خانوں اور نکاح رجسٹر کرتے وقت دلہا دلہن کی فیملی کی طرف سے عجیب و غریب شرطیں اور باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ ایک نکاح خان نے الوطن اخبار کو بتایا کہ اسے نکاح پڑھانے کے لیے بلایا گیا تو ایک شہری نے شرط رکھی کہ شادی خفیہ رہے گی، اس کی بیوی کسی کو بتائے گی اور نہ کہ وہ میرے نکاح میں ہے، نہ اس کے کسی رشتہ دار سے اس بات کا ذکر کریں گے۔ مقامی شہری نے اس کی وجہ یہ بتائی کہ وہ پہلی سے 2 شادیاں کیے ہوئے ہیں اور وہ نہیں چاہتا کہ اس کی کوئی پرابلم ہو۔ اس کی نکاح خان نے بتایا کہ کچھ عرصے بعد شہری بیمار ہوا تو علاج کے لیے ہسپتال گیا۔ تیسری بیوی عیادت کے لیے ہسپتال پہنچی، اسے دیکھ کر سعودی شہری کے رشتہ داروں کو اس کی شادی کا علم ہو گیا۔ سعودی شہری نے کچھ پوچھے اور سنے بغیر تیسری بیوی کو اسی وقت طلاق دے دی۔ شہری نے موقف یہ اختیار کیا کہ نکاح کے وقت شادی کو راز میں رکھنے کی شرط رکھی تھی جسے توڑ دیا گیا۔ طلاق کی ذمہ دار تیسری بیوی خود ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔